इससे आपके में? नॉट एट ऑल। देखिए, मुलाकात, खबरें, ये तमाम चीज़ें उड़ती रहती हैं। कभी फलाना पहुंच गया, कभी ये हो गया, कभी वो हो गया। लेकिन मेरे पास सरकारी, गैर सरकारी, मुसद्दका, गैर मुसद्दका, मैं आपको ऑथेंटिक बात बता रहा हूँ कि ना कोई मुलाकात हुई है, ना कोई रिहाई की बातचीत हुई है। और ये आपको पहले कैटेगोरिकली बता चुका हूँ कि खान साहब बातचीत के ज़रिए रिहा नहीं होते। खान साहब ने अपना मौक़िफ़ बहुत क्लियरली रखा हुआ है कि मैं अदालतों से रिलीफ के बाद बाहर आऊँगा, मैं कोई डील करके या मैं ऐसे बाहर नहीं। दिस इज एज सिंपल एज दैट। सर, 26वीं आईनी तरमीम के बाद आप लोग कितने पुरुमीद हैं कि आप लोगों को इन अदालतों से इंसाफ मिलेगा, जहां अभी तक खान साहब के केसेस ही नहीं चल रहे? सियासत का रुख किस तरफ होगा? देखिए, 26वीं तरमीम के ऊपर तो कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान के आइन के ऊपर, पाकिस्तान के कानून पे शब खून मारा गया और लोगों को अगवा करके, उनकी फैमिलीज को अगवा करके नंबर्स पूरे किए गए। एक इंतहाई अनसिविलाइज्ड, अनडेमोक्रेटिक मैनर के अंदर ये तरमीम की गई। उसके बावजूद अदालतों से इंसाफ मिले या ना मिले, हमने दरवाज़ा खटखटाते रहना है अदालत का। देखिए, यही एक डिफरेंस होता है एक मिलिटेंट में और एक लॉ बाइंडिंग सिविलाइज्ड सिटीजन जो किसी मुल्क का हो उसके दरमियान, कि मिलिटेंट को अगर किसी अदालत से इंसाफ नहीं मिलता तो वो रियासत के खिलाफ या गिरोह के खिलाफ हथियार उठा लेता है। हम हथियार उठाने वाले लोग नहीं हैं। हम अदालतों का दरवाज़ा खटखटाते रहेंगे और हमें अपने अल्लाह से पूरा यकीन है कि इंशाल्लाह हमें इंसाफ मिलेगा। एहतियात का प्लान है कि 24 से 48 घंटों में एहतजाजी तहरीक का ऐलान होने का इम्कान था, वो इम्कान अभी भी बरकरार है? आप अगले 24 घंटे सिर्फ इंतजार कर लें, आपको बहुत कुछ नजर आ जाएगा। बजट कैसे देखेंगे? अवाम दोस्त बजट होगा या मुश्किल बजट होगा? पाकिस्तान में बहुत रेयर है कि अवाम दोस्त बजट आए। मैं आज चेक कर रहा था, मोटरसाइकिल की जो रजिस्ट्रेशन फीस थी वो 3 गुना कर दी गई। आपका जो नया कनेक्शन था, पहले एक आम आदमी जब बिजली का लगवाता था 7,200 रुपया दे के लगवाता था, वो 24,000 कर दिया गया। ठीक है, आपके हर सेगमेंट, आपका जो जिम्मेदार था, जो हम पानी के ऊपर सालाना अभियाना अदा करते हैं, वो 750 रुपये से बढ़ा के तो 2200 रुपये कर दिया गया। अभी बजट आया नहीं है, बजट आना है। बजट आने से पहले अगर ये इकदाम किए जा रहे तो देन यू कैन बेटर इमेजिन कि व्हाट विल हैपन। तहरीक अदम एतमाद की खबरें गर्दिश कर रही हैं कि कोई ऐसा फैसला होने जा रहा है स्पीकर के खिलाफ या वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ, है कोई ऐसी इत्तला? स्पीकर के खिलाफ जो तरीके एतमाद की तो डिस्कस हुई है, वो तो उसको मैं छुपाने की कोई बात नहीं है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने बिल्कुल प्रपोजल दिया था। मसला ये है कि हमारे बहुत सारे मेंबरान जो हैं वो पाकिस्तान से बाहर हैं। उसके ऊपर पॉलिटिकल कमेटी और कोर कमेटी जो है तहरीक इंसाफ की, वो अपनी हिकमत अमली जो भी देगी उसके मुताबिक हो जाएगा। लेकिन ये प्रपोजल महमूद खान अचकज़ई साहब का मौजूद है और ये पहले डिस्कस भी हो चुका है। सर, मैंने प्रपोजल की बात की है, मैंने ये तो नहीं कहा कि फैसला हो गया। तो प्रपोजल तो जो आता है उसके ऊपर फैसला होना ना होना वो डिफरेंट इशू होता है ना। तो प्रपोजल उनका आया हुआ है। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल और कोर कमेटी फैसला करेगी और उसमें भी डिले इस वजह से हो रहा है कि खान साहब से मुलाकातें नहीं हो पा रही। जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसकी मुलाकात नहीं होने दी जा रही, लेकिन मेरा ख्याल है जल्दी वो साहब इस वक्त सफारती महाज पे पाकिस्तान की जानब से कुछ बदबूद तश्कील दिए गए हैं जो बैनुल-अक़वामी सतह पे पाकिस्तान का इमेज जो है वो करेंगे। उसमें अपोजिशन की जानब से किसी शख्स को शामिल नहीं किया गया, जबकि इसका कंपैरिजन अगर भारत से किया जाए तो उन्होंने 17 अपोजिशन जमातों को अपने लूप में लिया और उनको भेजा मुख्तलिफ ममालिक। जो लोग एहसास कमतरी का शिकार हों, महरूमी का शिकार हों, अंदरूनी खौफ का शिकार हों, फिर उनकी तरफ से यही होता है। उनके लिए कभी भी रियासती मुफाद बालादस्त नहीं रहा। अब देखिए, हमारी कितनी सख्त रिजर्वेशंस थी, लेकिन जो ही जंग का मामला आया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हर बंदा जो है वोट के, और इसको फिर तस्लीम भी किया गया। लेकिन दूसरी साइड पे पोजीशन ये है कि आपका जो सबसे बड़ा दुश्मन है, और किसी रियासती मुआज की आप बात कर रहे हैं, जिस जमात का सरबराह मोदी का नाम ना ले सके, हिंदुस्तान का नाम ना ले सके, ब्रूटैलिटी की बात ना कर सके, 26 जाफर एक्सप्रेस में छात्रों की बात ना कर सके, इंडिया से कंडेमनेशन डिमांड ना कर सके, वो सफारती महाज में क्या करेगा मैं बताना नहीं चाहता। थैंक यू। जिसने आपके ऊपर हमला किया उससे आप मुज़ाकरात कर सकते हैं, तो अपने मुल्क के, अपने पाकिस्तानियों के साथ भी नहीं मुज़ाकरात कर सकते। उनके साथ भी आप मोदी के साथ बात कर रहे हैं जो आपके ऊपर हमले कर रहा है। तो ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं ये भी पाकिस्तानी हैं, इस मुल्क के शहरी हैं, इनको सपोर्ट है आवाम की, उनके साथ भी जरूर बातचीत भी होनी चाहिए और उनको शामिल भी करना चाहिए। तो आतिफ खान साहब, आप क्या समझते हैं कि देखिए, ये तो हुकूमत की अपनी एक सोच की, शायद बच्चों वाली सोच है उनकी,
کہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ اگر ساری ملک نے سارے قوم نے آپ کے ساتھ اکٹھے ہوئے اور جنگ تو ختم ہو گئی، الحمدللہ ہم جیت گئے، پاکستان کو برتری ہوئی، بھارت ذلیل ہوا، لیکن پاکستان کے مسئلے تو اپنی جگہ ہیں، انسٹیبلٹی ہے، پولیٹیکل اکانومی ٹھیک نہیں ہے، لا اینڈ آرڈر ٹھیک نہیں ہے، تو اگر آپ نے اس کو لانگ ٹرم میں چلانا ہے تو پھر تو صحیح ہے، کب تک آپ صرف خوشیاں مناتے رہیں گے کہ جی ہم جنگ جیت گئے، ہم جنگ جیت گئے، ہم واقعی جنگ جیت گئے، سب کو مبارک ہو، لیکن اس سے آگے بھی کچھ سوچنا ہے، اس سے آگے بھی کچھ کرنا ہے، اگر ملک کو آپ نے آگے لے کے جانا ہے تب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی جب ساروں کو آپ بٹھا کے ان کے اعتراضات دور نہیں کریں گے، اس وقت تک اکانومی بہتر نہیں ہوگی، انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، ٹیکسز کلیکٹ نہیں ہوں گے، ملک میں مہنگائی کم نہیں ہوگی، یہ ساری وجوہات ہیں، اس کی بنا پہ حکومت کی رسپانسبلٹی بنی۔ تو مجھے کنفرم نہیں ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے، لیکن اگر ان سے مذاکرات ہوتے ہیں تو خان صاحب نے تو کبھی یہ نہیں کہا کہ میں مذاکرات نہیں کرنا چاہتا، وہ کہتے ہیں کہ پاکستان پہ جب سخت وقت آیا انہوں نے سارے سپورٹ کی، ہم نے سپورٹ کی، انہوں نے سپورٹ کی ملک کی، تو اگر مذاکرات ہوتے ہیں ملک کی بہتری کے لیے وہ تو ہر وقت تیار ہے، لیکن اگر ڈیل کی بات ہوتی ہے وہ اپنی ذات کے لیے وہ کبھی نہیں کریں گے۔ بجٹ مجھے نہیں لگتا کہ یہ عوام کو کوئی ریلیف دے پائیں گے یا کوئی بڑی کوئی چیزیں ہو سکیں گی، کیونکہ ان کے آلریڈی ٹیکسز ریونیوز کے شارٹ فالس ہیں، تو اگر وہ یہ پورا نہیں کر سکتے، اور وجہ اس کی ہے کہ اکانومی آپ کی شرنک ہو رہی ہے، پاکستان سے کاروباری لوگ باہر جا رہے ہیں، کوئی دبئی جا رہا ہے، کوئی امریکہ جا رہا ہے، کوئی یورپ جا رہا ہے، تو اگر یہاں کے لوکل لوگ انویسٹمنٹ نہیں کر رہے ہیں، وہ باہر جا رہے ہیں، تو باہر سے کیسے انویسٹمنٹ آئے گی؟ انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، کاروبار نہیں بڑھے گا، آپ کو ٹیکسز کم ملیں گے، تو جب آپ ٹیکسز کم ملیں گے تو آپ عوام کے اوپر پیسہ نہیں لگا سکتے۔ تھینک یو سر۔ تو ہم سے فارملی کوئی تجاویز نہیں لی گئی، لیکن سمپل سی بات یہ ہے کہ یہ چیز تو غلط ہے کہ جس کے اوپر ٹیکس ہے، جو ٹیکس نیٹ میں آیا ہوا ہے، آپ اسی کو مسجد میں چھوڑتے رہیں، حد ہوتی ہے ہر ایک چیز کی۔ آپ کو ٹیکس کا بیس پروڈن کرنا پڑتا ہے کہ جو ٹیکس نہیں دے رہے ہیں، کئی لوگ ہیں جو کروڑ روپے کماتے ہیں، 1 روپے ٹیکس نہیں دیتے، اور جس بیچاری سیلری کلاس جو ہیں ان کی سیلری سے آٹومیٹکلی ڈیڈکٹ ہو جاتا ہے، تو یہ زیادتی ہے، اس طرح ملک نہیں چلتے، آپ کو جو جتنا کماتا ہے اس کے مطابق اس سے ٹیکس وصول کرنا چاہیے۔ سر کیا وہ جو وجہ ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت لیڈرشپ خان صاحب کی رہائی یا احتجاج کے حوالے سے کوئی لائے عمل دیتی ہے تو اس میں خبریں آنا شروع ہو جاتی ہیں کہ خان صاحب رہا ہونے والے ہیں، مذاکرات ہونے والے ہیں، ڈیل ہونے والی ہے، اڈیالہ جیل میں ملاقاتیں، یہ کون سی ذرائع ہیں جو اس طرح کی خبریں پھیلاتے ہیں؟ سر یہ وہی ذرائع ہوں گے جو نہیں چاہتے کہ تحریک چلے، ظاہری بات ہے، اس سے تو یہی پتہ چلتا ہے، لیکن میں دوبارہ یہ چیز کلیئر کر دیتا ہوں کہ خان صاحب نے مذاکرات سے کبھی انکار نہیں کیا، ملک کے لیے مذاکرات ہوتے ہیں بالکل وہ کریں گے، اپنی ذات کے لیے ڈیل کر کے باہر آئیں گے یہ وہ کبھی نہیں کریں گے۔ سر پاکستان کے لیے خان صاحب کتنا ضروری ہے رہا ہونا؟ دیکھیے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی اس وقت جو میکسیمم سپورٹ ہے کسی لیڈر کی وہ عمران خان کی ہے، اگر اسی کو آپ نے جیل میں بند کیا ہوا ہے، اسی کے ساتھ آپ یہ کر رہے ہیں تو پولیٹیکل سٹیبلٹی کس طرح آئے گی؟ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی تو آپ کی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، آپ کے ملک میں ٹیکسز اکٹھے نہیں ہوں گے، اکانومی نہیں چلے گی، تو پاکستان کے لیے تو عمران خان ضروری ہے اس وقت، کیونکہ وہ سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہے، تو جب تک آپ ملک میں اسٹیبلٹی نہیں لاتے تو اس وقت تک آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ ملک ترقی کرے گا یا ٹھیک ہو جائے گا؟ عاطف خان صاحب جنگ جیتنے کے بعد کیا حکومت کو قبولیت تو نہیں مل رہی کیونکہ مقبولیت تو خان صاحب کے پاس ہے؟ دیکھیں جنگ ایک الگ ایشو تھا، وہ جب باہر سے کوئی حملہ ہوتا ہے تو ساری قوم اپنے اختلافات بلا کے ان کے ساتھ ہو جاتی ہے، لیکن میں تو یہی بار بار کہہ رہا ہوں کہ جنگ تو ہم جیت گئے لیکن پاکستان کے مسئلے تو حل نہیں ہوئے، اب یہ رسپانسبلٹی حکومت کی بنتی ہے کہ وہ ان حالات کو ٹھیک کرے، پولیٹیکل پرزنرز کو رہا کرے، جو ان کے ہمارے سب کے اعتراضات ہیں ان کو دور کرے، یہ عدلیہ پہ پریشر ڈالنا بند کر دیں، یہ میڈیا پہ پریشر ڈالنا بند کر دیں، تبھی ملک آگے چلے گا، سر چلے گا۔ قبولیت ملی ہے یا میرے قبولیت؟ خیال میں تو نہ مقبولیت ملی ہے نہ قبولیت ملی ہے، وہ تو سب کو پتا ہے کہ کس نے کیا کیا۔ اب یہ جھوٹ موٹ کا کہ جی نواز شریف صاحب نے پلان بنایا، نواز شریف صاحب نے جہاز بنایا، وہ بیچارے تو یہ دیکھیں یہ بہت ضروری چیز ہے، یہ قوم یہ چیزیں نہیں بھولے گی، یہ کبھی یہ قوم یہ چیز نہیں بھولے گی کہ جب جنگ تھی اس وقت آپ کہیں پتہ نہیں کس بنکر کے اندر، کس تاخانے کے اندر آپ بیٹھے ہوئے تھے، آپ کی آواز نہیں نکل رہی تھی، آپ کا پاکستان کے حق میں، انڈیا کے خلاف، مودی کے خلاف ایک سٹیٹمنٹ نہیں آئی،
ना वज़ीर आज़म किया है, उसने कभी मोदी को यहाँ पे तकरीर भी की, कभी क्रिटिसाइज नहीं किया। मरियम नवाज साहिबा जो जिनको इतना शौक है पब्लिसिटी का कि वो कूड़े के डस्टबिन पे भी अपनी तस्वीर लगा देती है, जंग के बारे में ऐसे चुप बैठी हुई थी जैसे पता नहीं किसी और मुल्क की जंग हो रही हो, और फिर बाद में क्रेडिट लेने आ जाते हैं कि ये सब कुछ हमने किया है। अवाम बेवकूफ़ नहीं है और अवाम ये सारी उम्र याद रखेगी इंशाल्लाह।